बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, मैं अपनी 1 दर्जन से भी ज़ायद वीडियोज़ में आप लोगों की खिदमत में अपना ये मुकदमा पेश कर चुका हूं कि पाकिस्तान की और मगरबी जमहूरियत में फ़र्क क्या है। तो एक बहुत बड़ा फ़र्क जो पाकिस्तानी और मगरबी जमहूरियत में है वो ये है कि मगरब के अंदर जमहूरियत का जो अहया हुआ है या जो जमहूरियत उभर के सामने आई है, डेवलप हुई है, उसकी मॉडर्न शेप, और तो वो सरमायादाराना निज़ाम के अंदर से उभरी है। सरमायादाराना निज़ाम या कैपिटलिस्ट जो निज़ाम है उसकी एक खूबी ये है, हर निज़ाम की खामियां और खूबियां होती हैं, तो कैपिटलिस्ट निज़ाम जो है या सरमायादाराना निज़ाम जो है उसकी एक खूबी ये है कि उसमें मुतवस्सत तबका बकसरत मौजूद होता है। तो जिस माशरे में मिडल क्लास तबका मौजूद हो तो उसमें जो है बहुत सारे लोग असम्बलियों तक उनकी रसाई हो जाती है। लेकिन पाकिस्तान में गुज़श्ता 30-40 सालों में खुसूसन और उससे पहले भी अमूमन जमहूरियत चंद जागीरदारों तक और चंद ख़ानदानों तक महदूद रही है। आप देख लें कि जमहूरियत जो है पाकिस्तान में वो पेंडुलम की तरह लेफ़्ट राइट रोटेट करती है, एक ही दायरे के गिर्द जो है ना वो चक्कर लगाती है, सर्कुलेट करती है, ठीक है, वाइब्रेशन करती है जमहूरियत पाकिस्तान की। आप देख लें कि नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज और मरियम नवाज और आसिफ जरदारी, बेनज़ीर भुट्टो, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मौलाना मुफ्ती महमूद, फिर मौलाना फजल रहमान, ये इसकी सबसे बड़ी मिसाल है। कितने नाम मैं आप लोगों के सामने पेश करूं। और इसके अलावा जो पाकिस्तान में अमूमन जो जागीरदार तबका है, क्योंकि इलेक्शन में एक MNA के इलेक्शन पे अंदाज़न 5 से 10 करोड़ रुपए के अखराजात होते हैं, तो यही जागीरदार जिनकी अपनी फैक्ट्रियाँ होती हैं, इंडस्ट्रीज़ होती हैं, सनतें होती हैं, बड़े बड़े कारोबारों पे ये काबिज़ होते हैं, तो वो क्या करते हैं कि पैसा लगा के, और ज़ाहिर उनके पास पैसा बेतहाशा होता है, वो यही जागीरदार असम्बलियों तक पहुंच जाते हैं और फिर असम्बलियों से ऐसी कानून साजियाँ करते हैं पार्टी इत्तेहाद के नाम पे और कोलिशन इत्तेहाद के नाम पे। पीपल्स पार्टी, नून लीग, आप लोगों ने देखा होगा कि वो फिर ऐसी कानून साजियाँ करेंगे कि जिसके ज़रिए उनके जो कारोबारी मफादात है उनको बढ़ावा मिल सके। चुनांचे जब ऐसा हुक्मरान उनके सामने आ जाए जो उनको चैलेंज करे, जैसे इमरान खान साहब हैं, तो इमरान खान साहब ने जब जागीरदारों पे, चंद जागीरदारों पे चीनी और आटा स्कैंडल में हाथ डाला तो आप लोगों ने देखा कि किस कदर शोर और होगा मीडिया की स्क्रीन पे शुरू हो गया, ठीक है, कि हुकूमत बस जा रही है, फलां जो है जहांगीर तरीन साहब 10-15 बंदे अपने खींच लेंगे। वजह क्या है? वजह यही है कि ये जागीरदार है, ये सियासत में आ गए और सियासत में आके सियासत को उन्होंने तिजारत का जरिया बना दिया, और जब एक बंदा आया और उनके ऊपर हाथ डालना शुरू कर दिया तो इन्हीं जागीरदारों ने अपने वफादार हिमायती लोगों के ज़रिए ये वावेला शुरू कर दिया ताकि वो हुक्मरान प्रेशराइज हो जाए, प्रेशर में आके बैकफुट पे चला जाए और मज़ीद इक़दामात करने से बाज रहे। ये एक लंबा मुकदमा है जो जिस पे काफ़ी तवील बहस हो सकती है। खैर, ये आज की मेरी वीडियो का मौजू भी यही है कि मैं आप लोगों के सामने पहले भी पेश कर चुका हूं नाजरीन के 30 जून 1998 को नवाज शरीफ साहब अपने जो टैक्स रिटर्न में जो अपने असासे डिक्लेयर करते हैं वो 21 लाख डिक्लेयर करते हैं और वो कहते हैं कि मैं 64 लाख रुपए का मकरूज हूं। और उसके बाद मैंने एक वीडियो में आप लोगों की खिदमत में ये बात भी पेश की थी कि 2016 में शरीफ फैमिली जो है वो पाकिस्तान अरबपति ख़ानदानों की फहरिस्त में पहले नंबर पे आ जाती है। और उसके अलावा जो 2013-14 के जो टैक्स रिटर्न्स है उसमें नवाज शरीफ साहब अपने जो ज़ाती असासे हैं वो 1 अरब से भी ज़्यादा जाहिर करते हैं। तो 1998 में आपके एक 64 लाख के मकरूज थे और 21 लाख आपने असासे जाहिर किए अपने, और 18 सालों में ऐसा क्या हुआ कि आप 1 अरब से भी ज़्यादा अपने असासे डिक्लेयर कर रहे हैं और 2016 में आप अरबपति ख़ानदानों की फहरिस्त में सर फहरिस्त आते हैं। तो दैट मीन्स कि सियासत में आके आपने तिजारत की है, सियासत के मुकद्दस पेशे को इन लोगों ने प्रागंदा कर दिया है, एक गाली बना दिया है। सियासत बहुत मुकद्दस पेशा है, सहाफ़त बहुत मुकद्दस पेशा है, तिजारत बहुत मुकद्दस पेशा है, लेकिन यहाँ पे इन तीनों का इत्तेहाद है और वो अवाम का खून चूसने के लिए है, अवाम को मज़ीद गुर्बत के चक्की में पिसने के लिए है, गुर्बत के दलदल में धकेलने के लिए है। यही चुनाचे एक किताब है वो मेरे सामने आई और वो किताब इन्हीं नवाज शरीफ साहब के वफादार लोगों की है, जो नवाज शरीफ साहब के करीबी दोस्त रहे, उनके साथ उठते बैठते रहे, खाते पीते रहे, हर पार्टी मीटिंग्स में उनके साथ शरीक होते रहे,
ٹھیک ہے، اور وہ جو رائٹر ہے کتاب کے وہ خود کہتے ہیں کہ میں خود گواہ ہوں اس بات کا کہ یہ بات مجھے فلاں نے بتائی۔ تو میں 2-3 واقعات آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں، اور اس سے آپ لوگوں کو اندازہ ہوگا کہ سیاست میں آ کے کیسے انہوں نے اپنے تجارتی مفادات کو بڑھایا ہے۔ اس کتاب کا بھی میں نام بتاتا ہوں ناظرین، آپ لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ وہ کتاب میں لکھتے ہیں کہ نواز شریف وزیر اعظم بنے تو اس نے جنرل حمید گل سے بار بار اصرار کیا کہ ابا جی واضح رہے کہ میاں محمد شریف کو ان کی ساری اولاد ابا جی کہا کرتی تھی۔ اچھا، اب ان کی ایک عادت ہے پرانی، آپ سے ملنا چاہتے ہیں، یعنی کہ نواز شریف نے جنرل حمید گل سے کہا کہ ابا جی میاں شریف آپ سے ملنا چاہتے ہیں، اور یہ ہر ایک جب سے وزیر اعظم بنے تھے ہر ایک کو یہ کہتے ہیں، جنرل آصف نواز کو بھی، باقی بھی۔ جنرل حمید گل نے کہا کہ میرے فرائض منصبی اس بات کی قطعاً اجازت نہیں دیتے کہ میں کسی وزیر اعظم کے والد سے جا کر ملوں، لیکن نواز شریف کا اصرار اس قدر شدید تھا کہ انہوں نے عذرائے مروت اس کی بات مان لی، اور ایک دن جنرل حمید گل لاہور میں میاں شریف سے ملے۔ دوران گفتگو اور باتوں کے علاوہ جنرل حمید گل نے میاں شریف کو مشورہ دیا کہ میاں صاحب، آپ کے صاحبزادے اب وزیر اعظم بن گئے ہیں، اب آپ کو اپنے کاروبار کو مزید وسعت اور پھیلاؤ نہیں دینا چاہیے۔ یہ جنرل حمید گل صاحب میاں شریف کو مشورہ دیتے ہیں۔ تو میاں محمد شریف جو نواز شریف صاحب کے والد ہیں وہ کیا جواب دیتے ہیں؟ میاں محمد شریف جھٹ سے بولے، لو جی ہوں ہی تے کاروبار دا مزہ آنا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اب وزیر اعظم بن گئے کہ کاروبار کا ابھی تو مزہ لینے کا ٹائم ہے، اب بھی تو کاروبار کرنے میں اصل مزہ آئے گا۔ اب یہ رائٹر جو لکھتے ہیں وہ اپنی ذمہ داری سے یہ بات لکھتے ہیں کہ میاں محمد شریف نے جنرل حمید گل سے یہی بات کی تھی، اور ظاہر ہے جنرل حمید گل صاحب کے لواحقین ابھی تک زندہ ہیں تو ان سے بھی یہ بات کنفرم کی جا سکتی ہے۔ یہ رائٹر بھی یہی کہتے ہیں کہ ان سے بھی آپ کنفرم کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے حوالے سے ایک بات ہے کہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب جو ہے اتفاق مسجد میں میاں شریف صاحب کے پاس دن کا اکثر حصہ گزارتے تھے۔ مشہور ہے کہ شریف برادران انہیں حج پہ بھی ساتھ لے گئے، اور شہباز شریف نے طاہر القادری کو اٹھا کر کندھے سے لگایا اور پہاڑی راستہ چلا کر غار ہرا تک پہنچے۔ بعد میں طاہر القادری باوجود اختلافات کی وجہ سے خفا ہو کر الگ ہو گئے، ٹھیک ہے۔ اور یہ رائٹر لکھتے ہیں کہ طاہر القادری میرے پڑوس میں رہتے ہیں، درمیان میں صرف انٹرنیشنل مارکیٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اور کہتے ہیں کہ میرے ساتھ بھی کبھی طاہر القادری صاحب کی بہت سارے اختلافات پیدا ہوئے، لڑائی جھگڑے ہمارے درمیان بھی چلتے رہے، ٹھیک ہے۔ تو خیر اب کہہ رہے ہیں کہ آج کل برسوں سے میری ان سے اچھی سلام دعا ہے۔ پچھلے سال میں انہیں ملنے گیا تو طاہر القادری صاحب نے ایک واقعہ سنایا کہ جن دنوں میں میاں شریف کے پاس مسجد میں بیٹھتے تھے تو انہوں نے بتایا کہ نواز شریف کو سیاست میں لانے اور وزیر اعلیٰ بنانے پر میرا 3 ارب روپیہ خرچ ہو چکا ہے۔ یہ میاں شریف نے طاہر القادری کو بتایا، جو طاہر القادری صاحب کے ساتھ اکثر مسجد میں بیٹھتے تھے، ٹھیک ہے۔ 3 ارب روپیہ خرچ ہو چکا ہے بقول طاہر القادری صاحب۔ میں نے پوچھا آپ اس سودے میں کتنا پروفٹ چاہتے ہیں، کتنا منافع چاہتے ہیں؟ تو میاں شریف صاحب نے کہا کہ 100 کا 300 تو بننا چاہیے، اس اعتبار سے 9 ارب کا تو ضروری ہے کہ 9 ارب ضروری ہے کہ بن جائیں، ٹھیک ہے۔ اب وہ لکھتے ہیں کہ دروغ بگردن راوی طاہر القادری صاحب آج بھی حیات ہیں، آج بھی زندہ ہیں، اور جو طاہر القادری صاحب کی بات پہ یقین رکھتے ہیں وہ ان سے یہ بات کنفرم کر سکتے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی لکھ رہے ہیں کہ میں یہ ساری باتیں کتابوں، رسالوں اور ریکارڈ میں محفوظ ہوئی ہیں، میں صرف چند چیدہ واقعات پر روشنی ڈال رہا ہوں جس کا میں بذات خود گواہ ہوں۔ ناظرین، یہ نواز شریف صاحب کے حمایتی اور ان کے پارٹی ممبر جو تھے، وہ جو صحافی ہیں، یہ ان کی کتاب ہے۔ یہ کتاب اب جو ہے، کیونکہ میں بغیر ثبوت کے بات نہیں کرتا، تو یہ کتاب ہے، یہ آپ لوگ خود پڑھ سکتے ہیں ناظرین، اور اس میں بہت ساری باتیں ہیں نواز شریف صاحب کی زندگی کے حوالے سے، اور اس قسم کے بہت سارے واقعات درج ہوئے ہیں۔ گو کہ مجھے ہمیشہ سے یہ اعتراض رہا ہے کہ کسی صحافی کو سیاسی پارٹی میں شامل نہیں ہونا چاہیے، سیاسی پارٹی کا باقاعدہ ممبر نہیں بننا چاہیے، لیکن انہوں نے خیر یہ اعتراف بھی کیا اس کتاب میں کہ میں ان کے پارٹی کا 1.5 سال تک سی کا میں
मेंबर भी रहा हूँ, इसलिए और हर अहम मीटिंग में ये उनके साथ शरीक रहे हैं। नवाज शरीफ साहब जब वज़ीर आला बन रहे थे, जब वज़ीर आज़म बन रहे थे, इनके साथ मुलाकातें होती रही हैं। वो तमाम तर बातें इस किताब में मौजूद हैं, तो आप लोग ख़ुद भी मुताला कर सकते हैं। और मैंने इन 2 वाक़यात का हवाला देना ज़रूरी समझा, और इससे आप लोगों के सामने ये बात भी जो मेरा मुकदमा है कि सियासत और तिजारत और सहाफ़त का आपस में गठ जोड़ है। ठीक है, तो नाज़रीन आज के लिए मेरे ख़्याल में इतना ही काफ़ी है, और इस मौजू पे मज़ीद भी आप लोगों से मुलाकात होती रहेगी। आप सब लोग अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा, और मुझे अपनी दुआओं में खुसूसी तौर पे याद रखिएगा। अल्लाह हम सब का हामी व नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।